बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लि अलैहि मौला सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मुहम्मदुन ज़िक्रुहु रूहुल लि अनफुसिना मुहम्मदुन शुक्रुहु फर्दुन अलल उममी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल करम और नबी पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम की नाले पाक की बरकत से आज हम नमाज के एक अहम मसले की तरफ आप हजरात की रहनुमाई करेंगे। एक मसला दरपेश आता है, अक्सर नमाजी हजरात परेशान होते हैं कि जब नमाज पढ़ने लगते हैं तो नमाज में सना और तावुज़ और तस्मीया के बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन यानी सूरह फातिहा शरीफ तिलावत करना ये चूँकि वाजिब है और उसके साथ सूरत को मिलाना भी वाजिब है, तो अल्हम्द की बजाय साहब से भूल कर नमाजी तशहुद शुरू कर देता है, यानी अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलवातु। चाहिए तो ये था कि उसने सूरह फातिहा पढ़नी थी, लेकिन सूरह फातिहा की बजाय उसने तशहुद शुरू कर दिया। अब इसका शरई हुक्म क्या है, फ़िक़ही एतबार से इसका जो रहनुमाई है वो किस तरह है। तो इसी तरीके से दूसरा सवाल ये है कि एक नमाजी अत्तहियात पढ़ रहा होता है, तशहुद पढ़ रहा होता है, तो तशहुद के बजाय उसने वहाँ सूरह फातिहा शुरू कर दी। अब ये दोनों मामलात हैं, तो इसमें नमाजी क्या करे, सजदा साफ उस पर आता है या नहीं आता। सबसे पहले है कि क़याम में सूरह फातिहा की बजाय उसने तशहुद शुरू कर दिया, यानी अत्तहियात शुरू कर दिया। अब इस मकाम पर अगर फ़ुक़हा इस्लाम फरमाते हैं, अगर उसने 3 तस्बीहों के मिक़दार यानी 3 मरतबा सुब्हान रब्बियल अज़ीम या सुब्हान रब्बियल आला की मिक़दार नमाजी ने अत्तहियात पढ़ लिया, उसके बाद उसे ख्याल आया कि मैंने तो सूरह फातिहा पढ़नी है, तो उसे वहीं तर्क कर दे और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सूरह फातिहा शरीफ पढ़ना शुरू कर दे। और जिस वक्त नमाज मुकम्मल करेगा उसके आखिर पर सजदा साफ करना है। सजदा साफ का तरीका आप हजरात को मालूम है, यानी अत्तहियात पढ़कर एक तरफ सलाम फेर के 2 सजदे निकाल के फिर अत्तहियात शुरू करके यौम यक़ूमुल हिसाब तक मुकम्मल करे। क्यों कि उसने वाजिब में ताखीर की है, क्योंकि तावुज़ और तस्मीया के बाद सना तावुज़ और तस्मीया के फ़ौरन बाद सूरह फातिहा पढ़ना ये वाजिब था। तो अल्हम्द में ताखीर हुई है उसकी तिलावत में, उसकी क़िराअत में, तो लिहाजा चूँकि 3 तस्बीहों की मिक़दार उसने तशहुद पढ़ लिया, उसके बाद सूरह फातिहा शुरू कर दी, तो ये ताखीर हुई वाजिब में। तो वाजिब में ताखीर हो तो फिर भी सजदा सहव लाज़िम आता है। जैसे फ़र्ज़ में ताखीर हो तो सजदा सहव लाज़िम आता है, इसी तरह वाजिब में ताखीर हो तो फिर भी सजदा सहव लाज़िम आता है। इसी तरीके से अगर उसने सूरह फातिहा के बाद सूरह फातिहा तो उसने पढ़ी है, लेकिन सूरह फातिहा के बाद 3 आयत या एक बड़ी आयत जो 3 के बराबर हो, उस आयत को मिलाना फातिहा के बाद ये भी वाजिब है। अगर उसने इखलास पढ़नी या कोई सूरत 3 आयतें छोटी या एक बड़ी आयत पढ़नी थी, तो उसने उसकी जगह पर भी अत्तहियात पढ़ लिया, तो उसका भी यही मसला है, क्योंकि अल्हम्द के बाद फौरन ही सूरत का मिलाना, ज़म्मे सूरत करना ये भी वाजिब है। अगर उसने ताखीर की, उसने फातिहा पढ़ने के बाद फौरन उसने सूरत मिलानी थी, तो उसने तशहुद शुरू कर दिया, तो अब उसने 3 तस्बीहों की मिक़दार उसने पढ़ लिया, तो फिर क्या करना है। उसके बाद उसे याद आया कि मैंने तो यहाँ कुल हुवल्लाहु अहद या कोई सूरत मैंने पढ़नी थी, तो मैंने यहाँ अत्तहियात पढ़ लिया। तो अगर 3 तस्बीहों की मिक़दार वो अत्तहियात पढ़ चुका है, तो फिर उसे क्या करना चाहिए, उसके बाद उसे सूरह इखलास पढ़ लेनी चाहिए। पढ़कर आखिर पे वो सजदा साफ देगा, क्योंकि वाजिब का तर्क हुआ है। अगर बिल फर्ज दोनों सूरत में
سورہ اخلاص کی جگہ پر التحیات پڑھا ہے یا سورہ فاتحہ کی جگہ پر اس نے التحیات تشہد پڑھ دیا ہے اور سورہ فاتحہ کو بھی چھوڑ دیا ہے، یا سورہ فاتحہ تو پڑھی ہے لیکن ضم صورت یعنی صورت جو ملانی 3 آیتیں یا ایک بڑی آیت جو 3 آیتوں کے برابر ہو، تو اس نے وہ ملانی تھی لیکن اس کی جگہ پر بھی اس نے تشہد پڑھ دیا اور سورہ اخلاص جو ہے صورت ملانا اس نے چھوڑ دیا، ترک کر دیا، تو اس صورت میں بھی سجدہ سہو لازم آتا ہے۔ اب آئیے التحیات کی صورت میں، التحیات میں اس نے پڑھنا تھا التحیات لیکن اس نے پڑھ دیا سورہ فاتحہ۔ اب چونکہ 4 رکعت میں 2 تشہد ہوتے ہیں، التحیات ہوتے ہیں، 2 تشہد ہوتے ہیں، تو جو 4 رکعت والا ہے آخری جو ہوتا ہے تشہد، اس کی تھوڑی سی صورتحال درمیان والے التحیات سے تھوڑی سی مختلف ہے۔ اگر آخری التحیات ہے، تشہد ہے، تو اس میں جب 2 سجدے کر کے آخری رکعت کے التحیات پر جب بیٹھتا ہے تو حکم یہ ہے کہ فوراً ہی سجدوں سے اٹھتے ہی فوراً ہی التحیات پڑھنا واجب ہے۔ اس نے کیا کیا؟ آخری التحیات اس نے پڑھنا تھا، تشہد پڑھنا تھا، جو ہی اس نے سر اٹھایا تو التحیات کی بجائے اس نے سورہ فاتحہ شروع کر دی۔ اب یہاں بھی حکم یہ ہے، اگر 3 تسبیحوں کی مقدار اس نے سورہ فاتحہ پڑھ دی، اس کے بعد اسے خیال آیا کہ میں نے تو التحیات پڑھنا ہے، تو اب کیا کرے گا؟ اب وہ اسے التحیات کو جو سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہے التحیات کے مقام پر، تو وہاں اسے ترک کر دے، التحیات شروع کر دے۔ جب التحیات مکمل کر لے، ایک طرف سلام پھر کے 2 سجدے نکالے۔ یہ ہے جب سجدے سے فوراً اٹھ کر التحیات شروع کرنا تھا، اس نے التحیات نہیں شروع کیا بلکہ اس نے سورہ فاتحہ پڑھنی شروع کر دی۔ اب چونکہ یہ سجدوں سے آخری رکعت کے سجدے سے اٹھتے ہی التحیات پڑھنا واجب تھا متصل، لہذا واجب میں تاخیر ہوئی ہے، اس کی بجائے اس نے سورہ فاتحہ شروع کر دی، لہذا اسے چاہیے کہ وہ سجدہ سہو کرے۔ اگر اس نے التحیات آخری یعنی تشہد اس نے پڑھ لیا ہے، اس کے بعد آگے اس نے درود ابراہیمی پڑھنا تھا، تو اس نے وہاں بھی درود ابراہیمی کے مقام پر اس نے التحیات پڑھنا شروع کر دیا۔ تو یہاں اگر اس نے درود کی بجائے اس نے درود ابراہیمی کی بجائے اس نے سورہ فاتحہ پڑھ دیے تو اس میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ احناف کے نزدیک جو درود ابراہیمی ہے یہ نہ واجب ہے نہ فرض ہے، یہ سنن اور مستحبات سے ہے، اور دعا مانگنی بھی اسی زمرے میں آتی ہے، لہٰذا آخری التحیات کی یہ صورت ہے۔ اگر درمیانہ التحیات ہو، تشہد ہو، تو اس میں اگر دوسری رکعت کے سجدے سے اٹھتے ہی التحیات کی بجائے الحمد شروع کر دی، یا التحیات پڑھ کر پھر اس نے سورہ فاتحہ شروع کر دی، بجائے اس کے اس نے تیسری رکعت کی طرف کھڑا ہونا تھا، اس نے التحیات پڑھ کر متصل ہی کھڑا ہونا تھا تیسری رکعت کے لیے، لیکن اس نے التحیات کے بعد بھی اس نے شروع کر دیا سورہ فاتحہ کو۔ تو اس کا حکم کیا ہے؟ درمیانہ التحیات پڑھنے سے پہلے اگر سورہ فاتحہ پڑھیے یا بعد پڑھیے، دونوں صورتوں میں سجدہ سہو لازم ہے۔ کیوں؟ پہلی چونکہ التحیات سے پہلے جو اس نے سورہ فاتحہ پڑھ دیے، چونکہ دوسری رکعت کے سجدے سے اٹھتے ہی التحیات پڑھنا واجب تھا، لیکن اس نے التحیات نہیں پڑھا اور اس نے پڑھ دیا سورہ فاتحہ، تو اب چونکہ واجب میں تاخیر ہوئی ہے تو اس صورت میں سجدہ سہو ہے۔ اگر اس نے التحیات تو پڑھ لیا لیکن التحیات کے بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہونا بھی اس کے لیے، چونکہ قیام بھی فرض تھا، تو فرض کے لیے اٹھنا تھا تو وہ نہیں اٹھا، تو لہٰذا اس نے التحیات کے بعد تیسری رکعت کے بجائے وہیں بیٹھے اس نے آگے سورہ فاتحہ شروع کر دی۔ اگر 3 تسبیحوں کی مقدار اس نے وہ پڑھ دیا ہے سورہ فاتحہ کو، یعنی 3 بار سبحان ربی العظیم یا سبحان ربی الاعلیٰ کی مقدار اس نے آگے سورہ فاتحہ پڑھ دی، تیسری رکعت کے لیے کھڑا نہیں ہوا، تو اب چونکہ یہ فرض میں تاخیر ہوئی ہے لہٰذا اس پر سجدہ سہو آخر پہ لازم ہوگا۔ یہ صورتیں میں نے آپ حضرات کے گوش گزار کر دی ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں دین کا فہم عطا فرمائے، اللہ تعالی حضور کے دین پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔